ड्रामा सीरियल डॉक्टर बहू की नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनने वाली है, क्योंकि आने वाली एपिसोड में अब सलमान सानिया से माफ़ी मांग लेता है। क्या अब सानिया जिंदा रह पाएगी या फिर मर जाएगी? क्या सानिया सिर्फ और सिर्फ अपनी बेटी के लिए सलमान को माफ़ कर पाएगी? क्या जो अब सानिया नहीं कर पाई थी, अब सलमान वो सारे का सारा कुछ करेगा? क्या अब सलमान अपने बाप की सच्चाई सारी दुनिया के सामने ले आएगा? क्या अब शाहनवाज बहुत जल्द अरेस्ट होने वाला है? क्या जब ये सारी की सारी सच्चाई शाहनवाज के सामने आएगी तो शाहनवाज अपनी ये सच्चाई कबूल कर पाएगा, या फिर जैसे ये सारी की सारी सच्चाई उसके सामने आएगी तो उसके बाद शाहनवाज अपनी खुद ही जान लेने के लिए तैयार हो जाएगा? आने वाली एपिसोड में अब जो काम सानिया नहीं कर सकती थी, अब वो सानिया का अधूरा काम सलमान कंप्लीट करे। अब सलमान को भी एहसास हो गया कि उसने सानिया के साथ बहुत गलत किया है। उसने सिर्फ और सिर्फ अपने बाप की बातों को माना, उसने सानिया की एक भी बात नहीं मानी। अब सलमान को एहसास होता है कि उसने अपनी औलाद के साथ भी बहुत जुर्म किया है, इसलिए अब उसको एहसास होता है और वो उसी वक्त सानिया के पास जाता है। वो जाकर सानिया से माफी मांगता है, लेकिन सानिया उसको कोई भी रिस्पॉन्स नहीं करती। दूसरी तरफ सलमान उस सहाफी को ढूंढ लेता है जिसके पास सारे के सारे सबूत थे। सलमान उस फहीम सहाफी के पास जाता है और जाकर उसे कहता है कि मुझे वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स दे दो जो सिर्फ और सिर्फ मेरे बाप ने छुपवा लिए ताकि उसकी इज्जत खराब ना हो और मेरी बेगम का नाम खराब कर दिया, और मैंने अपने बाप के ऊपर ट्रस्ट किया और अपनी बेगम के ऊपर शक करके उसको मैंने गलत साबित किया। लेकिन जब अब मैं अपनी आंखों से देखता हूँ तो अब मुझे पता चलता है कि मेरा बाप खुद ही गलत था। जहाँ पर सलमान उस सहाफी से कहता है कि मुझे वो फ्लैश भी चाहिए है जिसमें सारे के सारे सबूत इकट्ठा हैं। उसी वक्त भी वो सहाफी सारे के सारे सबूत सलमान को देता है। सलमान जैसे ही वो सारे सबूत देखता है उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं कि उसका बाप इतनी घटिया हरकतें भी कर सकता है। उसने जितने भी ज़कात के पैसे गरीबों का हक सारा खुद खाया होता है। उसने वो सारी फाइल्स को इकट्ठा करता है और एक ही पेपर में उसको इकट्ठा करके रख लेता है, और उसी वक्त वो अपने बाप के पास जाता है और जाकर अपने बाप से कहता है कि बाबा, आपको शर्म नहीं आई? आपने कितने लोगों के हक के पैसे खाए हैं, आपने कितने लोगों के इलाज के लिए पैसे लिए और उनका इलाज नहीं किया बल्कि उन गरीबों को मरने दिया, और ज़कात के सारे पैसे आप खाते रहे। आपको शर्म नहीं आई ये सब कुछ करते हुए? जिसके बाद सलमान कहता है कि बाबा, मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी कि आप ये सब कुछ कर सकते हो। जहाँ पर उसका बाप कहता है कि मैंने कुछ नहीं किया, ये सब कुछ करने वाली तुम्हारी बेगम है। जब से वो आई है उसने मेरी इज्जत को खाक में मिला दिया, उसने जो मेरी रेपुटेशन थी, मेरी हर चीज को खाक में मिला दिया, और अभी भी तुम यही कह रही हो कि सिर्फ और सिर्फ मैं गलत हूँ। जहाँ पर उसी वक्त सलमान बोल पड़ता है और कहता है कि बाबा, आप इस दुनिया के सामने एक सेलिब्रिटी बने हुए हैं ना, लेकिन आपको ये नहीं पता कि लोगों को ये नहीं पता कि आप कितने अंदर से बुरे हैं, आप कितने दोगले हैं। ये सब कुछ मेरी बेगम ने नहीं किया, बल्कि वो तो हक और सच के लिए बोल रही थी, आप ही बुरे हैं। जिसके बाद वो कहता है कि तुम्हारी बेगम ने मेरी इज्जत खराब की है, मैंने कोई किसी का पैसा नहीं खाया। जहाँ पर सलमान वो सबूत सारे उसके आगे रखता है और कहता है कि बाबा, ये देखो, इसमें अब बताओ कि कौन सच्चा है और कौन झूठा है। जिसके बाद शाहनवाज अपने पाँव के ऊपर पानी नहीं डलने देता और सारे का सारा ब्लेम सानिया को करता है। लेकिन इस दफा सलमान चुप नहीं रहता और अपने बाप के आगे से बोल पड़ता है। सलमान कहता है कि बाबा, जिस वक्त सानिया और वो फहीम दोनों आपके लिए बोले थे ना, उसी वक्त आपने अपना पैसा और सब कुछ लगाकर उनको चुप करवा दिया, और जो आपके खिलाफ सबूत थे आपने सबका मुंह बंद कर दिया। मुझे हर चीज का इल्म था लेकिन मैं चुप था। आपने सिर्फ और सिर्फ अपने पैसे को इज्जत दी, अपने पैसे को यूज करके आपने अपना नाम छुपा लिया, और जब पुलिस वालों को सब कुछ पता चला तो आपने उनका भी मुंह बंद करवा कर साद को अरेस्ट करवा दिया, हालांकि कोई गलती उसकी नहीं थी। आपको सब पता भी था कि साद की कोई गलती नहीं है, साद तो आपके साथ मिला भी नहीं था, लेकिन आपने सारे का सारा ब्लेम साद के ऊपर करके उसको अरेस्ट करवा दिया। आपको फिर भी शर्म नहीं आई किसी का घर खराब करते हुए? जिसके बाद शाहनवाज कहता है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। जहाँ पर फिर उसके बाद सारे के सारे सबूत सलमान इसके आगे रखता है और उसी वक्त पुलिस को भी बुला लेता है। पुलिस जैसे ही आती है तो वो इसको देखकर हैरान हो जाती है कि इतनी बड़ी सेलिब्रिटी होकर ये सब कुछ काम कर रही है, इसने इतना लोगों का पैसा खाया और हम लोग इसको अमीर समझते रहे। अब पुलिस एक मिनट के लिए भी देर नहीं करती, उनके हाथ जैसे ही सबूत लगते हैं तो उनको इसके पैसों की कोई भी परवाह नहीं होती, और ना ही वो देखते हैं कि ये बहुत बड़ा आदमी है, वो इसको अरेस्ट करवा लेता है। मुझे तो लगता है कि अब जैसे ही सारा का सारा सच शाहनवाज के सामने आएगा, उसे पता चल जाएगा कि अब शाहनवाज की रुसवाई है, सारी दुनिया के सामने उसकी इज्जत खराब होगी। जिसके बाद अब मुझे तो लगता है कि शाहनवाज कभी भी अब अपनी इज्जत और रुसवाई नहीं कर सकता और सारी दुनिया के सामने अपना नाम कभी भी खराब नहीं करेगा, क्योंकि शाहनवाज को पता है कि अगर ये सारी बात बाहर निकल गई तो मीडिया, इंटरनेट, हर चीज पर उसका नाम बदनाम होगा और वो कभी भी ये बर्दाश्त नहीं करेगा, ना ही वो ये सब कुछ बर्दाश्त करके जिंदा रहेगा। अब मुझे तो लगता है कि जैसे ही सब कुछ ये शाहनवाज के सामने आएगा तो
تو وہ خودکشی کر لے گا، جس کے بعد شاہنواز نہ اس دنیا میں رہے گا اور نہ ہی کسی کو کوئی فرق پڑے گا۔ مجھے تو لگتا ہے کہ اب جیسے ہی سلمان پولیس کو کال کرے گا تو شاہنواز اس سے پہلے ہی اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے گا، جس کے بعد سلمان کو بالکل بھی احساس نہیں ہوگا۔ وہ اپنے باپ کا جنازہ کروائے گا اور اپنی بیگم کے پاس چلا جائے گا۔ وہ جیسے ہی ثانیہ کے پاس ہاسپٹل میں جائے گا تو ثانیہ سے جا کر معافی مانگے گا اور اسے کہے گا کہ مجھے معاف کر دو، میں نے اپنے بابا کے پیچھے لگ کر بہت زیادہ تمہارے ساتھ زیادتیاں کی، مجھے نہیں پتا تھا کہ میرے بابا غلط ہیں۔ سلمان کہے گا کہ ہاں مجھے پتا ہے کہ اگر تم اب تک یہ سب کچھ کر لیتی تو بابا کا سچ بہت جلد سامنے آ جانا تھا، لیکن میں نے خود تمہیں روکا کیونکہ وہ میرا باپ تھا۔ لیکن اب مجھے احساس ہوا کہ میرا باپ بہت غلط کر رہا ہے، اس نے صرف اور صرف لوگوں کے پیسے نہیں کھائے بلکہ بہت کچھ کیا ہے، اس لیے اب مجھے پتا چلا، اب مجھے احساس ہوا کہ اب میری بھی اپنی بھی اولاد ہونی ہے، اس وجہ سے اب میں اپنے حق کے لیے بولا، کیونکہ اگر میں چپ رہتا تو مجھے یہی فیل ہونا تھا کہ میں بہت غلط ہوں، اس لیے میں چپ نہیں رہ سکتا تھا، اس لیے میں اپنے حق کے لیے بولا۔ جس کے بعد ثانیہ دل میں سوچتی ہے کہ میں تو بہت دیر سے یہ سب کچھ چاہتی تھی کہ تمہارے سامنے خود سچائی آئے، تمہاری آنکھیں کھلے، لیکن تم نے مجھے ہمیشہ کے لیے روک کے رکھا اور میں نے صرف اور صرف اپنے گھر کو بچانے کے لیے چپ رہی، اور اب تک میں بہت کچھ کر سکتی تھی لیکن مجھے اپنا گھر خراب نہیں کرنا تھا، اس لیے میں نے کچھ نہیں کیا۔ جس کے بعد اب سلمان ثانیہ سے معافی مانگے گا اور مجھے تو لگتا ہے کہ اب ثانیہ کبھی بھی اس کو معاف نہیں کرے گی اور دوسری سائڈ کو منہ کر لے گی، جہاں پر میرا تو یہ بھی خیال ہے کہ اگر ثانیہ زندہ رہ پائی تو وہ کبھی بھی اس کو رسوا نہیں کرے گی، اس کو معاف کر دے گی اور جیسے پہلی ان کی محبت تھی ویسے ہی ہو جائے گی، کیونکہ ثانیہ یہ نہیں چاہتی کہ ان کی اولاد کبھی بھی باپ کے پیار سے محروم رہے، اس لیے وہ اس کو معاف کر کے سب کچھ بھول جائے گی۔ اور سلمان بھی یہ سوچ لے گا کہ جس طرح اس کے باپ کا اس کے ساتھ بیہیو تھا وہ اپنی اولاد کے ساتھ کبھی بھی نہیں کرے گا، وہ اپنے اولاد کے ساتھ بالکل فرینڈلی بیہیو کرے گا، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا کچھ ہو گیا۔ جہاں پر اب میرا تو خیال ہے کہ بہت جلد اب شاہنواز کی سچائی اس کے سامنے آ جائے گی اور اب ساتھ بھی جیل سے نکل کر سب کچھ بول پڑے گا اور ساتھ کے پاس کچھ ایسے ثبوت ملیں گے جس کے بعد شاہنواز کو جیل سے جانے کے لیے کوئی بھی نہیں روک سکتا۔ اور دوسری طرف کیا اب اتنے سب کچھ ہونے کے بعد ثانیہ سلمان کو معاف کرے گی؟ مجھے تو لگتا ہے کہ اب ثانیہ کی بہت جلد ڈیتھ ہو جائے گی اور اس کے بعد اس کی بیٹی اس کے پاس رہ جائے گی۔ کیا اب سچ مچ ثانیہ اپنی بیٹی کو پیدا کرنے کے بعد مر جائے گی یا پھر زندہ رہے گی؟ میرا تو خیال ہے کہ اب ثانیہ اور اس کی بیٹی اور سلمان کی آگے والی زندگی بہت زیادہ حسین ہونے والی ہے، کیونکہ ان کی زندگی میں جو بھی رکاوٹیں کریٹ کرنے والے تھے وہ لوگ اب یہاں سے چلے جائیں گے۔ فرحین تھی وہ تو کچھ کم ہی بولتی تھی، صرف اپنے ہسبینڈ کی بات بولتی تھی، وہ بھی اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھی۔ اب بہت جلد شاہنواز کا بھی سچ سب کے سامنے آ جائے گا، جس کے بعد شاہنواز کو یا تو پولیس اریسٹ کر لے گی یا پھر شاہنواز خود ہی اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے گا اور خودکشی کر لے گا۔ اور دوسری طرف اب آہستہ آہستہ فیضان کے سامنے امبر کی ساری حقیقت آنے لگی ہے اور امبر کو بھی پتا چل گیا کہ فیضان جیسے دوگلے انسان کے ساتھ وہ کبھی بھی اپنی زندگی نہیں گزار سکتی، اس لیے کیا اب فیضان امبر کو چھوڑ دے گا اور منہا کو دوبارہ واپس اپنے گھر میں لانے میں کامیاب ہو جائے گا؟ میرا تو خیال ہے کہ اب منہا کبھی بھی ان کے گھر میں نہیں آئے گی، کیونکہ منہا یہ کہہ کر گئی تھی کہ وہ کبھی بھی دوبارہ یہاں پر منہ نہیں کرے گی۔ کیا اب دوسری طرف سلمان اور ثانیہ دونوں ایک ہو پائیں گے؟ کیا ان کی زندگی آگے والی بہت زیادہ حسین ہونے والی ہے؟ کیا اب شاہنواز کو اس کے کیے کی سزا ملے گی؟ میرا تو خیال ہے کہ اب شاہنواز بھی اریسٹ ہو جائے گا اور ثانیہ اور سلمان دونوں اپنی بیٹی کے ساتھ بہت زیادہ حسین زندگی گزارے گی۔ یہاں پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سلمان اپنے باپ کو معاف کر ڈالے اور اپنے باپ کو پھر سے خوشحال زندگی گزارے اس کے ساتھ مل کر۔ آپ لوگوں کا اس بارے میں کیا خیال ہے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، یہ تو ہماری پریڈکشن تھی، یہ غلط بھی ہو سکتی ہے۔ یہ ویڈیو تو جسٹ انٹرٹینمنٹ کے لیے بنائی جاتی ہے، ایسی اور ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔